अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला इन उखरिजू ला यखरुजूना मअहुम वला इन कूतिलू ला यंसुरूनहुम वला इन नसरूहुम ला यवुन्नल अदबार सुम्मा ला युनसरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हमद, सना, तारीफ़, तौसीफ़, सना, बड़ाई, किबरियाई अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का परवरदिगार है, और बेशुमार लातादाद दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया हबीब खुदा शम्सुज़्ज़ुहा बदरुद्दुजा मंबे रुश्द व खुदा पैगम्बर रब्बे अर्ज़ व समा वालिए बतहा ज़ीनत काबा हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते वाला सफ़ात के लिए। नाज़रीन, ये जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह हशर की आयत नंबर 12 है। इससे पहले आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला ने यहूदियों और मुनाफिकीन की आपस में मिली भगत और मुनाफिकाना रवश का तज़किरा किया था, जो उन्होंने एक दूसरे से वादे और वईद किए थे, उनके बारे में अल्लाह ताला ने बताया था। और इस आयत में अल्लाह ताला उनके वादों और उनके दावों को जुटला रहे हैं कि ये झूठे लोग हैं, इनके वादों और दावों का कोई एतबार नहीं है। अगर एक दूसरे पर इन पर कोई मुश्किल वक्त आ गया तो वो एक दूसरे की कतन कोई मदद नहीं करेंगे। तो इस आयत का तर्जमा और तफसीर आपकी खिदमत में पेश करने की सादत हासिल कर रहा हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सही सही बयान करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह फरमाते हैं ला इन उखरिजू, कि अगर इन यहूदियों को मदीने से निकाल दिया गया, ला यखरुजूना माअहुम, तो ये मुनाफिक उनके लिए नहीं निकलेंगे, उनका साथ नहीं दे सकेंगे। वला इन कूतिलू, और अगर मुसलमानों की यहूदियों के साथ कोई जंग हो गई तो ला यंसुरूनहुम, तो मुनाफिकीन यहूदियों की कोई मदद नहीं कर सकेंगे। वला इन नसरूहुम, और अगर उन्होंने उनकी कोई मदद की, ला यवुन्नल अदबार, तो वो पीठ फेर कर भाग जाएंगे, वो उनकी मदद नहीं कर सकेंगे। सुम्मा ला युनसरून, तो फिर इनको यानी इन मुनाफिकों को भी कोई बचाने वाला नहीं होगा। तो नाज़रीन, ये इस आयत का तर्जुमा था। अब इसकी जो तफसील और तफसीर है वो आपकी खिदमत में पेश है। फरमाया ला इन उखरिजू ला युखरिजूना माअहुम, अगर वो निकाले गए तो ये इनके साथ नहीं निकलेंगे। यानी अगर यहूदियों को मदीना से या मदीना के अतराफ से निकाला गया तो मुनाफिकीन उनकी मदद के लिए हरगिज नहीं निकलेंगे, वो निकल सकेंगे ही नहीं। वला इन कूतिलू ला यंसुरूनहुम, और अगर इनसे जंग की गई तो ये उनकी कतअन हरगिज मदद नहीं कर सकेंगे। वला इन नसरूहुम ला यवुन्नल अदबार सुम्मा ला युनसरून, और अगर उन्होंने कभी इनकी मदद की भी तो पीठ दिखा देंगे, वो पीठ फेर कर भाग निकलेंगे, फिर इनकी कहीं से मदद नहीं हो सकेगी। तो तफसीर इसकी कुछ इस तरह है कि मुनाफिकीन अपने करदारो अमल से ये साबित कर चुके हैं कि वो पस्त हौसला, बुज़दिल और झूठे लोग हैं।
اگر ان میں جوان مردی اور غیرت و حمیت کی کوئی رمق ہوتی تو یہ دوغلا پن اختیار نہ کرتے، بلکہ ایمان لانے کے بعد سچے مسلمانوں کا طرز عمل اختیار کرتے ہوئے مسلمانوں کا ساتھ دیتے، اسلام کے لیے نکلتے اور اپنے داموں کے مطابق یہ کبھی بھی یہودیوں کا ساتھ نہ دیتے۔ اور اگر ان میں سے کوئی اکا دکا سر پھرے لوگ حق دوستی نبھانے کے جوش میں یہودیوں کے ساتھ کہیں کھڑے ہو بھی گئے تو مشکل وقت آنے پر بھی میدان چھوڑ کر بھاگ جائیں گے۔ تو یہ ان منافقین کا جو طرز عمل ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے کہ یہ لوگ جو اپنے اسلام کے ساتھ کیے ہوئے داموں اور وعدوں پر پورا نہیں اترے، کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وعدہ کیا تھا، وہ دعوے کرتے تھے کہ اگر کوئی مسئلہ کسی وقت بنا، مسلمانوں پر کوئی مشکل وقت آیا تو ہم ہمیشہ مسلمانوں کے ساتھ ہوں گے، لیکن انہوں نے ہمیشہ مسلمانوں کا ساتھ دینے کی بجائے علیحدگی اختیار کی۔ جنگ بدر میں وہ ان کا ساتھ مسلمانوں کا ساتھ نہ دے سکے، جنگ احد میں وہ ان کا ساتھ نہ دے سکے، اپنے 300 آدمیوں کو مسلمانوں کے لشکر سے الگ کر لیا۔ جنگ احزاب میں وہ مسلمانوں کا ساتھ دینے کی بجائے ان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے رہے، اور بنو نذیر کے معاملے میں بھی انہوں نے یہودیوں کے ساتھ بات کرنے کی کوشش کی۔ تو یہ اسلام، یہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ یہ جو لوگ ہیں یعنی منافق ہیں، یہ قابل اعتبار نہیں۔ جس طرح یہ مسلمانوں کے ساتھ کیے ہوئے جو وعدے ہیں ان کو نہیں نبھا سکے، تو اس طرح جو یہودیوں کو کہہ رہے ہیں کہ ہم تمہاری مدد کریں گے، یہ ان معاملات میں بھی ناقابل اعتبار ہیں، ان کے ساتھ بھی یہ نہیں چل سکیں گے، ان کا بھی ساتھ نہیں دے سکیں گے۔ اگر ان پر کوئی مشکل وقت آیا تو وہاں سے بھی یہ پیٹ پھیر جائیں گے، اور ایک وقت ضرور آئے گا کہ پھر ان کا بھی کوئی مددگار اور حامی و ناصر نہیں ہوگا۔ تو آپ دیکھیں کہ آج بھی ان منافقین کا یہی طرز عمل ہے کہ وہ بظاہر تو مسلمانوں کے ساتھ چلتے ہیں، اپنی ہمدردی جتلاتے ہیں، اسلام کے صدقے باری جاتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کا دم بھرتے ہیں، لیکن عملی طور پر جب کوئی ضرورت پڑتی ہے تو پھر یہ مسلمانوں کے خلاف ہی ہوتے ہیں۔ تو ابھی پچھلے مہینے ہی دیکھیں کہ جب انڈیا کے ساتھ پاکستان کی جنگ لگی تو اس میں بھی ان لوگوں نے پاکستان کی افواج کا ساتھ نہیں دیا، بلکہ یہ اپنے منافقانہ طرز عمل کی وجہ سے لا تعلق رہے اور در پردہ انڈیا کا ہی ساتھ دیتے رہے، ان کی دوستی کا ہی دم بھرتے رہے۔ تو ہمیں اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے اور ان سے دامن بچا کر چلنا چاہیے، اور اللہ اور اس کے رسول پر ہی بھروسہ کرتے ہوئے اسلام کی خدمت اور بچاؤ کے لیے نکلنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کے ساتھ وفاداری کا عہد نبھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔